अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ 2 कहानियाँ। तो आइए सुनते हैं पहली कहानी। कुछ अर्सा पहले मुझे एक काम के सिलसिले में अपने शहर से काफ़ी दूर एक दूसरे शहर जाना पड़ा। जहाँ जाना था उसकी दूरी हमारे शहर से 16 घंटे की थी, इसलिए मैंने रेलगाड़ी के सफ़र को ज़्यादा सही समझा। काम से फ्री होने में मुझे 3 दिन लग गए, इसलिए अपने काम निपटाकर मैंने वापसी के लिए तैयारी शुरू की और रेलवे स्टेशन पर आ गया और टिकट लेकर प्लेटफॉर्म पर एक खाली बेंच पर बैठ गया। ट्रेन के आने में अभी 1.5 घंटा बाकी था। इस प्लेटफॉर्म पर रश कुछ ज़्यादा ही था। सूरज ढल चुका था। प्लेटफॉर्म पर एक मरियल सा बल्ब रोशन था, जिसकी रोशनी बहुत कम थी। मेरे बाईं तरफ 50 या 60 के करीब मर्द और औरत प्लेटफॉर्म पर बैठे थे, जिनके लंबे लंबे कद थे और वो सब चोगे पहने हुए थे, जिनकी वजह से उनके चेहरों के नए नक्श साफ नज़र नहीं आ रहे थे। वो आपस में धीमे लहजे में बातें कर रहे थे। उनकी आवाज़ें मक्खियों की भनभनाहट से मिलती थी। उन लोगों की हरकत से मैंने अंदाज़ा लगाया कि ये किसी शादी में जा रहे हैं। कुछ देर के बाद ट्रेन आ गई, मगर उसमें से कोई भी मुसाफिर नीचे नहीं उतरा। वजह यह थी कि पूरी ट्रेन खाली थी और ट्रेन की सिर्फ एक ही लंबी और बड़ी सी बोगी थी। इसलिए उन्हीं के साथ मैं भी ट्रेन में सवार हो गया और एक सिंगल सीट पर बैठ गया। जैसे ही सब लोग सवार हुए, ट्रेन चल पड़ी। पहले तो ट्रेन स्लो रफ्तार से चलती रही और फिर एकदम उसने रफ्तार पकड़ ली और इतनी तेज़ रफ्तार से चलने लगी जिस तरह हवाई जहाज़ फ़िज़ा में उड़ने से पहले रनवे पर दौड़ता है। फिर देखते ही देखते यूँ लगा जैसे ट्रेन ज़मीन से ऊपर की तरफ उड़ रही है और कुछ लम्हों के बाद ट्रेन जहाज़ की तरह फ़िज़ा में उड़ने लगी और ट्रेन का रेलवे लाइन पर चलने का शोर ख़त्म हो गया। ट्रेन फ़िज़ा में ऊंची होती जा रही थी। मुझे बड़ा अजीब सा लगा कि ये क्या हो रहा है। ऐसा लग रहा था जैसे मैं जहाज़ में बैठा हूँ। मुझे कुछ डर और घबराहट महसूस हुई तो मैंने दुआ पढ़नी शुरू कर दी और अपना ध्यान हटाने के लिए बाहर देखने लगा, मगर सिवाय खूब अंधेरे के मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। हैरत की बात यह थी कि ट्रेन बेहद तेज़ रफ्तार से उड़ रही थी, मगर कोई शोर नहीं था और ना ही बोगी की खिड़कियों से तेज़ हवा अंदर आ रही थी। और दूसरी हैरानी की ये बात थी कि ट्रेन में सवार जितने भी लोग थे मुझे बिल्कुल इग्नोर किए हुए थे। दुआ पढ़ने की वजह से मुझे बेहद सुकून महसूस हुआ और सारा डर, खौफ, घबराहट ख़त्म हो गई। ट्रेन उसी तरह फ़िज़ा में उड़ती रही और 3 घंटे लगातार उड़ते रहने के बाद फिर ट्रेन धीरे धीरे नीचे उतरने लगी और एकदम ट्रेन के पहियों का शोर आना शुरू हो गया। कुछ मिनट के बाद ट्रेन एक स्टेशन पर रुक गई। मैं भी उन लोगों के साथ साथ नीचे उतरा तो मुझे हैरत का झटका लगा कि यहाँ दिन था और सूरज निकला हुआ था। वो सब लोग एक तरफ चल पड़े तो मैं भी उनके पीछे पीछे चलने लगा। कोई आधा घंटा चलने के बाद एक मटियाले रंग की बहुत बड़ी बिल्डिंग नज़र आई और वो सब उसमें दाखिल हो गए और बिल्डिंग में बने कमरों में जाने लगे। एक खाली कमरे में मैं भी दाखिल हो गया। वहाँ बड़ा सा शानदार बेड पड़ा था। जैसे ही मैं बेड पर लेटा मुझे नींद आ गई और मैं गहरी नींद सो गया। मुझे नहीं मालूम मैं कितनी देर तक सोता रहा। अचानक किसी ने मुझे झंझोड़ कर जगाया। जैसे ही मेरी आँख खुली तो देखा तो भारी भरकम औरतें मेरे सामने खड़ी थीं। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम भी बारात के साथ आए हो? तो मैंने हाँ में सर हिला दिया। एक औरत ने किसी को शयाक कहकर आवाज़ दी तो अगले लम्हे एक पौने कद का बंदा आ गया। औरत ने उसे कहा कि ये भी बाराती है तो इसे जल्दी से तैयार करके ले आओ। ये कहकर वो कमरे से बाहर निकल गईं और उस बंदे ने मुझे एक चमकदार चोगा पहना दिया और सर पर बड़ी सी पगड़ी बांध दी और मुझे अपने साथ लेकर एक बाग में आ गया जहाँ बहुत चहल पहल थी और फर्श पर कालीन बिछे हुए थे जिन पर तरह तरह के खाने लगाए जा रहे थे। बड़ी बड़ी तश्तरियों में अजीब किस्म के खाने थे
और उन खानों से सड़ान और बदबू आ रही थी। कुछ फल भी पड़े थे। जब खाना लग चुका तो सब खाने में बिजी हो गए, मगर मेरा दिल नहीं चाह रहा था, क्योंकि उन खानों से उठने वाली सड़ान और बदबू से मुझे मतली हो रही थी। मैंने एक दो फल खाए जिनका जायका, जिनका टेस्ट कड़वा, कसैला और खट्टा था। मैं खामोशी से बैठा रहा। जब खाना ख़त्म हो गया और सारी तश्तरियाँ और बर्तन उठा लिए गए, फिर आवाज़ आई कि अब गायना। गायना यानी शादी के मौके पर पंजाब की एक रस्म होती है, बांधने की रस्म होगी। इसलिए उनकी औरतें सारे मर्दों की कलाई पर चमड़े का बना फूल, जो कि एक डोरी से बंधा हुआ था, वो बांधने लगीं। मेरे भी बाएं बाजू की कलाई पर एक गायना बांध दिया गया। फिर शोर हुआ कि अब रुखसती होगी, और साथ ही एक बड़ी सी डोली में दुल्हन को बिठा दिया गया, जिसे 2 आदमियों ने अपने कांधों पर रख लिया। फिर सब मर्द औरतें कोई अजीब सा गीत गाने लगीं, और सब लोग उसी रास्ते पर वापस चल पड़े जहाँ से आए थे। मैं भी उनके पीछे चल पड़ा। कोई आधा घंटा चलने के बाद वही रेलवे स्टेशन आ गया जहाँ से हम ट्रेन से उतर कर आए थे। प्लेटफॉर्म पर ट्रेन खड़ी थी। उन लोगों के साथ मैं भी ट्रेन में सवार हो गया। जैसे ही सब लोग सवार हुए, अगले लम्हे ट्रेन चल पड़ी, जैसे उन्हीं के इंतज़ार में रुकी हो। ट्रेन चलते चलते पहले की तरह ज़मीन से फ़िज़ा में उड़ने लगी। जब आए थे तो ये सब लोग आराम से सफ़र करते रहे, मगर अब एक थमा चौकड़ी शुरू हो गई। सब मर्द और औरतें नाचने लगे और ऊंची ऊंची आवाज़ में कोई गीत गाने लगे। वो कौन सी ज़बान थी, क्या गा रहे थे, क्या बोल रहे थे, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। काफ़ी देर तक वो हल्ला गुल्ला करते रहे और मैं ट्रेन के डब्बे के एक कोने में दुबक कर बैठा रहा। फिर वो सब एकदम खामोश हो गए और ऐलान हुआ कि अब दुल्हन अपने हाथ से सारे मर्दों को मिठाई खिलाएगी और दूल्हा सब औरतों को मिठाई खिलाएगा। सब लोग आमने सामने लाइन से बैठ गए। एक तरफ औरतों की कतार बन गई और दूसरी तरफ मर्द बैठ गए। दूल्हा और दुल्हन अपनी अपनी जगह से उठे और दोनों ने एक एक थाल मिठाई का उठा लिया। दूल्हा औरतों की तरफ चला गया और दुल्हन मर्दों की तरफ आ गई। दुल्हन जैसे ही किसी मर्द के पास आती, वो मुंह खोलता और दुल्हन मिठाई का टुकड़ा उसके मुंह में डाल देती। इसी तरह दूल्हा औरतों को मिठाई खिलाने लगा। मैं मर्दों वाली लाइन के आखिर में बैठा था। जैसे ही दुल्हन मेरे करीब आई और उसने अपने हाथ में मिठाई का टुकड़ा मेरे मुंह में डालने के लिए हाथ आगे बढ़ाया, तो मेरी नज़र उसके चेहरे पर पड़ी। वो बेहद भयानक और गंदी शक्ल की लगी। उसकी आंखों की जगह पर ऐसे लग रहा था जैसे 2 दहकते अंगारे जल रहे हों। उसकी नाक से शों शों की आवाज़ के साथ साथ हल्का हल्का धुआं निकल रहा था। उसका मुंह खुला हुआ था और लंबे लंबे काले दांत नज़र आ रहे थे। मैं उसके चेहरे की तरफ देख ही रहा था कि उसके हाथ की उंगली मेरे गाल पर हल्की सी टकराई। मुझे ऐसा लगा जैसे गरम लोहे की सलाख का कोना छू गया हो। मेरी एकदम चीख निकल गई और मैं थोड़ा पीछे हट गया। मेरी चीख की आवाज़ सुनकर वो सब मेरी तरफ देखने लगे। दुल्हन पीछे हट गई तो उन्होंने मुझे मजबूती से पकड़ लिया। उनकी पकड़ इतनी सख्त थी, ऐसा लगता था जैसे उनके हाथ लोहे के बने हुए हों। किसी ने कहा कि इसको समोरिश के पास ले चलो, तो वो मुझे घसीटते हुए एक बुज़ुर्ग के पास ले गए, जो कि ज़रूर उनके ख़ानदान का सबसे बड़ा होगा। समोरिश ने मुझे बहुत गुस्से से और घूर घूर कर मेरी तरफ देखना शुरू कर दिया और अपने साथी से पूछा कि ये आदमजात कहाँ से आ गया। तो सब ने कहा कि पता नहीं ये कब और कैसे यहाँ आ गया। डर से मेरी खिड़की बंधी हुई थी, तो समोरिश ने हुक्म दिया कि इस आदमजात को गाड़ी से बाहर फेंक दो, ये कहाँ से रंग में भंग डालने आ गया है। फिर वो मुझे घसीटते हुए दरवाजे की तरफ ले गए। अब मुझे अपनी मौत सामने नज़र आ रही थी। मैंने दुआ पढ़नी शुरू कर दी। उन्होंने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और चलती हुई रेलगाड़ी से, जो कि फ़िज़ा में जहाज़ की तरह उड़ रही थी, मुझे बाहर फेंक दिया। मैं तेज़ी से नीचे ज़मीन की तरफ गिरने लगा और हाथ पांव चला रहा था। मेरे हाथ पांव शल हो गए। मैं जो नीचे की तरफ आ रहा था, मेरी हिम्मत जवाब दे रही थी।
پھر اچانک یوں ہوا کہ مجھے ایسا لگا جیسے دو مہربان ہاتھوں نے مجھے تھام لیا ہے اور میں اب ایسے ہوا میں سے زمین کی طرف آ رہا تھا جس طرح پیراشوٹ کے ذریعے زمین پر اترتے ہیں۔ اب میں بڑے آرام سے زمین پر آ رہا تھا۔ جیسے ہی زمین کے نزدیک پہنچا میرا دماغ اندھیرے میں ڈوبتا چلا گیا اور پھر میں بے ہوش ہو گیا۔ پتہ نہیں کتنی دیر میں نیند یا بے ہوشی میں رہا ہوں گا۔ میری آنکھ اس وقت کھلی اور ہوش آیا جب ٹرین کے انجن نے تیز ہارن بجایا۔ میں اچانک اٹھ گیا۔ پہلے تو مجھے سمجھ نہیں آیا کہ میں کہاں ہوں، مگر کچھ لمحوں کے بعد مجھے پتہ چلا کہ میں تو اسی ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر ہوں جہاں سے مجھے اپنے شہر واپس آنا تھا اور ٹرین کے انتظار میں بیٹھا تھا۔ ٹرین نے روانگی کے لیے وسل دیا تو میں نے اپنا بیگ اٹھایا اور دوڑ کر ٹرین کے ایک ڈبے میں سوار ہو گیا۔ ایک خالی سیٹ پر بیٹھا بلکہ ٹھہ گیا۔ میرے جسم کا رواں رواں دکھ رہا تھا، جوڑ جوڑ سے درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ مجھ سے سیٹ پر بیٹھا نہیں جا رہا تھا۔ میرا پورا جسم بخار سے پھک رہا تھا، سر درد کے مارے پھٹا جا رہا تھا۔ گاڑی چل پڑی تھی۔ اگلے اسٹیشن پر گاڑی رکی تو کچھ مسافر نیچے اترے اور ایک برتھ خالی ہو گئی۔ میں فوراً برتھ پر لیٹ گیا اور گزری ہوئی گھٹناؤں پر غور کرنے لگا تو میری ریڑھ کی ہڈی میں ٹھنڈی لہر دوڑ گئی کہ میں کن حالات سے گزرا ہوں۔ میرے گال پر جہاں دلہن کی انگلی ٹکرائی تھی وہاں بہت سخت جلن اور درد ہو رہا تھا۔ جسم پر کوئی سخت گرم لوہا یا کوئی اور چیز لگنے سے جلنے کے بعد جو تیز جلن ہوتی ہے۔ گاڑی ایک اسٹیشن پر رکی تو پتہ چلا کہ یہاں ٹرین کا 20 منٹ کا اسٹاپ ہے۔ مجھے بھوک بالکل بھی نہیں تھی، اس لیے میں نے پانی کا ایک گلاس پیا اور برتھ پر لیٹ گیا۔ گاڑی کب چلی مجھے کچھ خبر نہیں، کیونکہ برتھ پر لیٹتے ہی مجھے نیند آ گئی تھی۔ اگلی صبح جب میں اٹھا تو میری طبیعت کچھ بہتر تھی، مگر گال کی جلن لگاتار تھی۔ خدا خدا کر کے جب گاڑی میرے شہر پہنچی تو میں نے اپنا بیگ اٹھایا اور ریلوے اسٹیشن سے باہر آ کر ایک رکشہ لیا اور اپنے گھر جانے کے بجائے سیدھا اپنے پیر صاحب کے یہاں چلا گیا۔ سلام کرنے کے بعد میں کچھ بولنے ہی لگا تو انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا اور بولنے لگے، مجھے سب کچھ معلوم ہے تم پر کیا بیتی۔ پھر کہنے لگے کہ خوش نصیب ہو جو جنات کے بیچ اتنی دیر رہے اور اس چڑیل جو کہ دلہن کے روپ میں تھی اس سے بال بال بچے۔ اگر تم وہ مٹھائی کھا لیتے تو بس پھر۔ اتنا کہہ کر وہ چپ ہو گئے۔ پھر وہ دوبارہ بولے کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے تم جنات کے چنگل سے بحفاظت نکل آئے، سرکشت نکل آئے۔ یہ سب دعاؤں کی برکت ہے کہ تمہیں کچھ نہیں ہوا۔ پھر پیر صاحب نے مجھے دم کیا اور 2 تعویذ لکھ کر دیے کہ ایک پانی میں گھول کر پی لو اور دوسرے تعویذ کو نہانے والی بالٹی میں ڈال کر اس پانی سے نہا لو۔ میں نے گھر جا کر پہلے تعویذ والا پانی پیا اور پھر پانی والی بالٹی میں دوسرا تعویذ ڈال کر غسل کیا تو میری طبیعت ایک دم ہلکی پھلکی اور فریش ہو گئی۔ گال کی جلن بھی ختم ہو گئی، اور ہاں، وہ جو گانا میری بائیں کلائی پر باندھا گیا تھا وہ ابھی تک بندھا تھا۔ میں نے وہ کھول کر رکھ دیا جو آج تک میرے پاس ہے، مگر میں نے کبھی وہ دوبارہ نہیں باندھا۔ جب میں نے اپنے بیوی بچوں کو یہ گھٹنا سنائی تو وہ بالکل بھی یقین نہیں کر رہے تھے۔ سب کی رائے یہی تھی کہ میں نے کوئی بھیانک خواب دیکھا ہے، مگر میں نے جب ان سب کو وہ چمڑے کا بنا ہوا پھول اور ڈوری دکھائی تو سب حیران اور پریشان ہو گئے، اور آخرکار سب کو یقین کرنا پڑا کہ یہ سب کچھ خواب میں نہیں بلکہ سچ میں میرے ساتھ پیش آیا ہے۔ میں جب بھی کبھی اس بھوت ٹرین کے سفر کو یاد کرتا ہوں تو ساری گھٹنائیں میرے سامنے اس طرح آ جاتی ہیں جیسے اسکرین پر کوئی فلم چل رہی ہو، اور ڈر سے تھوڑی دیر کے لیے میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بھوت ٹرین کا وہ سفر مجھے کبھی بھی نہیں بھولتا۔ امید ہے آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی، تو چلیے سنتے ہیں دوسری کہانی۔ میں نے ایک امیر گھرانے میں آنکھ کھولی۔ میں اپنے پیرنٹ کا اکلوتا اور لاڈلا بیٹا تھا، اور وہ مجھ سے بے حد پیار کرتے تھے۔ میری پرورش میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں چھوڑی گئی، میری ہر خواہش کو مانا گیا۔
میرے پاپا کی گنتی شہر کے مشہور اور قابل ڈاکٹروں میں ہوتی تھی اور دور دور سے مریض ان کے پاس آتے تھے۔ صبح شام میرے پاپا کے پاس مریضوں کا آنا جانا لگا رہتا۔ میں جب اسکول سے واپس لوٹتا تو پاپا بڑے خوش ہوتے اور میرے ساتھ گھر جا کر دوپہر کا کھانا کھاتے، اور پھر میں کچھ دیر کو آرام کے لیے لیٹ جاتا اور اپنی آنکھیں موند لیتا اور نیند مجھے اپنے آغوش میں لے لیتی، اور میں ہر شام اپنے ابو کے ساتھ ان کے کلینک پر آ جاتا اور وہ کام کرنے میں بزی ہو جاتے اور میں ان کو کام کرتے ہوئے دیکھتا رہتا، اور ان کی بھی یہ خواہش تھی کہ میرا بیٹا بڑا ہو کر ڈاکٹر بنے، اور سچ تو یہ تھا کہ مجھے بھی ڈاکٹر بننے کا بہت شوق تھا۔ یہ گھٹنا ان دنوں کی ہے جب میں 7th کلاس کا اسٹوڈنٹ تھا اور اپنی روٹین کے مطابق روز شام کو اپنے پاپا کے ساتھ کلینک پر آ جاتا تھا۔ ایک شام سورج ڈھلنے کو تھا، ہر طرف سناٹا چھا چکا تھا۔ میں LCD پر کارٹون دیکھنے میں بزی تھا۔ میں نے اچانک کلینک کے دروازے پر نظر ڈالی تو ایک لمبی سی دبلی پتلی عورت کو برقع پہنے کھڑا پایا۔ اس کے چہرے پر حجاب بھی تھا، مگر نہ جانے کیوں اسے دیکھتے ہی میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا اور ایک انجانا سا ڈر میری رگ رگ میں سما گیا۔ میں اسے دیکھتا رہا۔ وہ آ کر پاپا کے پاس کرسی پر بیٹھ گئی اور اپنا مسئلہ شیئر کرنے لگی۔ میں ایک ڈر سا دل میں بسائے دوبارہ کارٹون دیکھنے میں بزی ہو گیا، لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی کچھ وقت کے بعد میری نظر اس پر پڑ ہی جاتی۔ اس کی شربتی آنکھیں ایسی کہ جیسے آگ کا ایک الاؤ جل رہا ہو۔ مجھے اس کی آنکھوں سے ڈر محسوس ہونے لگا تھا۔ میں نے اپنی کرسی کا ڈائریکشن دوسری طرف کر لیا۔ لگ بھگ 15 منٹ تک وہ عورت کلینک میں موجود رہی اور میں اپنے ڈر پر قابو نہیں پا سکا۔ کچھ دیر سے میرے خیالات اس کی طرف چلے جاتے۔ آج سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ جب وہ دوا لے کر جانے لگی تو اس نے مجھے اس انداز سے دیکھا کہ جیسے وہ مدتوں سے مجھے جانتی ہو۔ کہنے لگی، پیارے شہزادے سدا جیتے رہو، اور میرے سر پر پیار دے کر چلی گئی۔ اس کی شربتی آنکھوں کی وہ آگ سی چمک میرے دل کو چیر کر رکھ دینے والی تھی۔ میں اپنی کرسی پر بیٹھا کانپتے وجود سے اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ پاپا، یہ کون تھی؟ میں نے کانپتی آواز سے اس کے جانے کے بعد اپنے پاپا سے سوال کیا تو وہ مسکرا کر کہنے لگے، اتنے سہمے ہوئے کیوں ہو؟ ایک دماغی مریضہ ہے، دوا دی ہے، ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ بات کہہ کر وہ پھر کچھ لکھنے میں بزی ہو گئے اور میں اپنے دماغ میں ابھرتے شک کو سلا نہیں پایا اور وہاں سے اٹھ گیا۔ اب اکثر اس عورت کا کلینک پر آنا جانا لگا رہتا تھا، کیونکہ پاپا کے کہے انوسار اس کا علاج ایک لمبے عرصے تک چلنا تھا۔ جب وہ کچھ ہفتوں کے بعد آتی تو اس کے آنے کا وقت ہمیشہ 6:30 بجے کا ہوتا۔ مجھے اس بات نے بے حد حیرت میں ڈال رکھا تھا۔ وہ جب بھی آتی تو خاص طور پر میرا پوچھتی، اور جاتے وقت تک اس کی آگ جیسی شربتی آنکھیں چاروں طرف مجھے تلاشتی رہتی، اور میں اس کے آنے سے پہلے ہی پچھلے کمرے میں جا کر بیٹھ جاتا تھا، جہاں میرے کہنے پر پاپا نے LCD کی جگہ بدلوا دی تھی۔ جب وہ آتی تھی تو نہ جانے ایک عجیب سا سناٹا سا ماحول پر چھا جاتا تھا۔ اس کی چال رہسیمی قسم کی تھی۔ اس کے ہاتھ کی انگلیاں یوں تھیں جیسے سپولیے ہوں، اور اس کے پیر بھی عام پیروں سے کچھ زیادہ ہی لمبے تھے۔ پاپا کے بتانے پر معلوم ہوا کہ وہ ایک بیوہ عورت ہے اور اپنے شوہر کے انتقال کے بعد اس کا دماغ کچھ ٹینشن اور اپنے شوہر کی جدائی کی وجہ سے بیمار ہو چکا ہے، اور پاپا کے علاج سے اب وہ دھیرے دھیرے ٹھیک ہو رہی ہے۔ مگر میرے دل میں جو ڈر پل رہا تھا اس کا میں کیا کرتا؟ وقت گزرتا گیا اور اس کے دل میں میرے لیے پیار بڑھتا ہی چلا گیا۔ اب تو پاپا خاص طور پر مجھے دوسرے کمرے سے بلوا کر اس سے ملواتے تھے، اور میں لرزتے قدموں سے آ کر اس کے سامنے بیٹھ جاتا۔ میری راتوں کی نیند حرام ہو چکی تھی۔ اس کا بھیانک چہرہ، انگارے اگلتی آنکھیں رات بھر مجھے سونے نہیں دیتی تھیں۔ خیر، یہ سلسلہ جاری رہا، اور جب میں نے میٹرک میں کامیابی حاصل کی
तो मुझे मेडिकल कॉलेज में दाखिला दिला दिया गया और अपने मंजिल को पा लेने की ललक थी। कॉलेज टाइमिंग के बाद अब मैं पापा के साथ उनके क्लिनिक में हाथ बटाता था। अब मुझ में कुछ बहादुरी भी आ चुकी थी। उस औरत को भी अब मैं ही डील करता था, मगर ना जाने क्यों मैं अब भी उसे नॉर्मल नहीं समझता था। उसकी हरकतें आम इंसानों की सी नहीं थीं और उसकी आंखें तो वैसे ही डरावनी थीं, लेकिन उसके लहजे में इस कदर मिठास थी कि किसी का दिमाग भी उसके दूसरे पहलुओं पर नहीं जाता, जैसे उसका उठना बैठना, धीरे धीरे चलना और अंगारा जैसी आंखों से चारों तरफ घूरते ही रहना, वगैरह वगैरह। लेकिन मुझे तो पहली मुलाकात से ही उसकी हरकतों पर शक था। मुझे वो एक नॉर्मल इंसान के बजाय किसी और ही दुनिया की चीज़ लगती थी। एक रोज़ यूं ही इत्तेफाक से मैं अपनी क्लिनिक पर अकेला था और पापा शहर से बाहर किसी ज़रूरी काम से गए हुए थे कि अचानक पायल की छन-छन धीरे धीरे मेरे कानों में रस घोलती गई और वो मेरे सामने आकर बैठ गई। मैं उसे आंटी कहा करता था। बहरहाल तबीयत का पूछने के बाद मैं उठ खड़ा हुआ और दवाई लेने के लिए दूसरे कमरे का रुख किया। जब वापस लौटा तो मेरे कदम वहीं जम गए और आंखें फटी की फटी रह गईं। डर और खौफ की एक लहर मेरे पूरे जिस्म में दौड़ गई। यूँ लगा कि पैरों तले ज़मीन ही न हो। वो औरत बग़ैर हिजाब के मेरे सामने बैठी थी। उसकी खूबसूरती देखकर मैं दंग रह गया था और मुझे 100% यकीन था उसने हिजाब मेरे लिए ही उतारा था। हालांकि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। वो मुझे अचानक देखकर ठिठक सी गई और जल्दी से हिजाब की ओट में हो गई। मेरी आदत नहीं थी फजूल सवाल करने की, इसलिए बस दवाई दी और अपने काम में बिज़ी हो गया। मैं सोचता ही रह गया कि आखिर ये माजरा क्या है। उस रात भी मैं ठीक से नहीं सो सका और बार बार उसी का डर मेरे दिल और दिमाग में बिजली की लहरें दौड़ाता रहा। दिन गुजरते गए और उसका डर मेरे दिल में घर करता गया और उसे जानने की ख्वाहिश दिल में मचलती रही। पापा मेरी इस हालत से अनजान थे, इसलिए अक्सर वो मुझे खोया खोया देखकर ये पूछा करते कि बेटा कोई परेशानी है तो मुझे बताओ। मैं कहता, नहीं पापा कुछ नहीं, बस ऐसे ही। मेरी शादी हो चुकी थी और अब लारैब मेरी ज़िंदगी की हमसफ़र बनकर आ चुकी थी। मैं अक्सर उससे भी इस बारे में बात करता, मगर वो भी पापा की तरह शायद मेरी इस उलझन से अनजान थी, या शायद ऐसी बातों पर वो कुछ ख़ास यकीन नहीं रखती थी और वो मुझे बस इतना ही कह देती, इतना मत सोचा करो आप। वो औरत अब भी वैसी ही थी। उस पर उम्र का कोई असर नहीं पड़ा था और अब वो बहुत कम आया करती। पापा बूढ़े हो चुके थे और मेरे ही कहने पर अब वो ज़्यादातर घर पर ही रहा करते। और फिर एक दिन मेरे उस दोस्त की कॉल आई और उसने कहा, प्यारे उस तुम्हारी मरीज़ा का पता लग चुका है, तुम तैयार रहो, मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पास। इतना कहकर उसने कॉल कट कर दी। मेरे दिमाग में सैकड़ों शक ने जन्म ले लिया और मैं बेचैन हो गया। 20 मिनट बाद मेरा दोस्त आ पहुंचा और मेरा इंतज़ार ख़त्म हुआ। हमने क्लिनिक बंद किया और एक शॉपिंग मॉल में चले गए। मेरे दोस्त के मुताबिक वो ज्वेलरी की एक शॉप में मौजूद थी। हम भी वहीं जाकर बैठ गए और उसकी हरकतों को नोट करने लगे। वो औरत मुझे अच्छी तरह से जानती थी, इसलिए मैंने उसके सामने आने से परहेज़ किया। वो दुकान से निकलकर एक तरफ को चल दी। हमने भी उसका पीछा किया और उसके पीछे पीछे चलते गए। दूर जाकर वो एक मोहल्ले की तरफ मुड़ गई। मेरे दोस्त की अचानक फ़ोन कॉल आई और वो सुनने के लिए रुक गया और मुझे पीछे जाते रहने का इशारा किया। मैं चलता चला जा रहा था। एक वीरान सी गली से होता हुआ एक अजीब सा रास्ता आ गया। वो एक वीरान सा मैदान था। वहाँ हर तरफ घास, अजीबो-गरीब किस्म के पौधे उगे हुए थे और उन्हीं के बीच से वो एक पगडंडी से गुज़र रही थी, जो कि बहुत ऊंची नीची थी। वहाँ से गुज़रते हुए बड़े आसानी से कदम लड़खड़ा जाते थे।
مجھے حیرت کا دھچکا لگا کہ یا خدا، یہ میں کہاں آ گیا ہوں؟ میرے شہر میں یہ جگہ بھی ہے اور مجھے پتہ ہی نہیں۔ میں اس کا پیچھا کرتے کرتے وہاں چلتا رہا۔ میری نظریں چاروں طرف پھیلے اس جنگل جیسے میدان کو حیرت سے تکے جا رہی تھیں۔ دوپہر کا وقت تھا اور سورج اپنی کرنوں سے ہر چیز کو جلا دینے کے موڈ میں لگ رہا تھا۔ پسینے سے میرا برا حال ہو رہا تھا اور میرا دوست تو نہ جانے کہاں کھو گیا تھا۔ ایک ڈر چاروں طرف سے میرا چکر لگا رہا تھا۔ لڑکھڑاتے قدموں سے 1 آدھ گھنٹے کی دوری طے کرنے کے بعد اچانک جھاڑیاں شروع ہو گئیں۔ اس طرف گندے پانی کا تالاب تھا جس میں سے بدبو دور دور تک ماحول میں پھیلی ہوئی تھی۔ میرے چہرے پر ڈر اور پریشانی صاف جھلک رہی تھی اور یہ سوچ کر بار بار مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ ایسا علاقہ میرے شہر میں ہے، لیکن کبھی اس بارے میں معلوم ہی نہیں پڑا۔ اچانک میری نظر اس عورت کو ڈھونڈنے لگی، مگر وہ اب میری نظروں سے اوجھل کہیں جھاڑیوں میں غائب ہو چکی تھی۔ میں بے چین سا ہو گیا اور اسے اپنے چاروں طرف ڈھونڈنے لگا۔ کچھ آگے جا کر جھاڑیوں سے پرے ایک جھوپڑی جیسے گھر پر میری نظریں ٹھہر گئیں۔ میں اسی جھوپڑی کی سیدھ میں چل دیا۔ میرے قدم لڑکھڑا رہے تھے، میرے وجود پر ایک کپکپی طاری تھی، مگر ایک اندیکھی طاقت مجھے اپنی طرف کھینچے چلی جا رہی تھی۔ میں اس جھوپڑی کے قریب جا پہنچا اور میرے ہاتھ ایک انجانی حرکت سے خود بخود اس دروازے پر جا لگے اور وہ کھل گیا۔ سامنے ایک خوبصورت لڑکی کھڑی مسکرا رہی تھی۔ چہرے سے وہ ایک حسینہ معلوم ہوتی تھی، اور جب میری نظر اس کے پیروں پر پڑی تو ڈر کے مارے میری چیخ نکل گئی۔ اس کے پاؤں پیچھے کی طرف مڑ چکے تھے اور اس کا سراپا بے حد وحشتناک ڈائن میں بدل چکا تھا۔ میرے ہوش جواب دے چکے تھے اور مجھے سب کچھ گھومتا ہوا دکھائی دینے لگا اور میں وہیں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ مجھے جب ہوش آیا تو میں اپنے بند کلینک کے دروازے کے باہر پڑا تھا اور میرا وہی دوست مجھے پانی کے چھینٹے مار مار کر ہوش دلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ کچھ منٹوں بعد میرے ہوش بحال ہوئے اور مجھے میرے دوست نے اٹھا کر باہر پڑے ایک بینچ پر بٹھایا اور چابی لے کر کلینک کا دروازہ کھولا۔ میں اب کچھ نارمل تھا، مگر وہ بھیانک اور دل دہلا دینے والا منظر بار بار میری نظروں کے سامنے تھا۔ کچھ طبیعت سنبھلی تو اس رہسیمئی عورت کو پھر سے کلینک کے اندر داخل ہوتے دیکھا۔ وہ اسی برقعے میں تھی اور حجاب کیے ہوئے تھی۔ میرے پیروں میں تھر تھراہٹ ہونے لگی۔ میرا دوست میرے پیچھے ہی بیٹھا تھا۔ اس نے آ کر ہم دونوں کو سلام کیا اور دھیرے سے اس نے میرے قریب ہو کر کہا، کچھ چیزوں کو پردے ہی میں رہنے دیا جائے تو اچھا ہوتا ہے۔ کچھ راز فاش ہونے سے نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ چل دی اور پھر کبھی کلینک پر نہیں آئی۔ اس رات یہ ساری گھٹنا میں نے لاریب کو سنائی تو اسے میری حالت سے میری بات کا یقین ہو گیا اور اب وہ میری پہلے سے بھی زیادہ فکر کرتی ہے۔ ایک انجانا سا خوف آج بھی میرے دل میں آ جاتا ہے جب اس عورت کا اصل چہرہ میرے دل میں ابھرتا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر کہانی کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔